तकलीद कहते हैं इमाम के हर कौल फेल अमल को बगैर दलील कबूल कर लेना, बस ये नहीं हम कहे। इस्लाम तो कंडेम करता है तकलीद को। तकलीद इज द मोस्ट नोटोरियस वर्ड ऑन द फेस ऑफ अर्थ। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। मेरा नाम है राना अरबाब और आप देख रहे हैं रिबटल यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में अल्लामा हिशाम इलाही ज़हीर साहब हैं, उनसे अवैस रबानी साहब हैं, उन्होंने सवाल किया तकलीद के बारे में कि तकलीद किस तरह की जाती है और उसका क्या मतलब है। तो अल्लामा साहब ने काफ़ी एहसन अंदाज से जो है उसका रिप्लाई किया। तो हमारा उनसे लाख इख्तलाफ, लेकिन इस बात पे अग्री हम उनसे करते हैं कि उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से जो है उनको बताया कि तकलीद किसकी करनी चाहिए और किसकी नहीं करनी चाहिए। तो इससे हालांकि ये भी चीज़ साबित होती है कि जो कि इनके आप कहते हैं कि इत्तेहाद बन चुका हुआ है, मतलब सारे फिरके एक तस्बीह की तरह परोए हुए हैं, यानी कि बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस एक ही तस्बीह की जो है वो अहले सुन्नत की एक ही तस्बीह है, उसमें परोए हुए हैं। हालांकि जो उन्होंने तकलीद की तारीफ की है उसमें अहले हदीस जो है वो सख्त इख्तलाफ रखते हैं बरेलवियों देवबंदियों की, क्योंकि बरेलवी और देवबंदी जो है वो हनफी हैं और मुकल्लिद हैं, हालांकि अहले हदीस जो है वो गैर मुकल्लिद है। तो इस वजह से उन्होंने तो तस्बीह जो है वो तोड़ के रखती, लेकिन हम उनकी बात से बिल्कुल एग्री करते हैं। उनसे लाख इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन ये बात उन्होंने बिल्कुल ठीक कही है। तो पहले उनकी वीडियो देखते हैं, उसके बाद बात करते हैं। बुनियादी तौर से अहले हदीस गैर मुकल्लिद होते हैं, किसी की तकलीद नहीं करते। यानी अगर मैं कहूं कि किसी को इमाम नहीं मानते, जिसकी तकलीद वो करते हैं उन मानों में, ऐसा ही है। अब जब हम कहते हैं कि क़यामत से पहले हजरत इमाम महदी आएंगे अलैहिस्सलाम, तो अहले हदीस तो गैर मुकल्लिद होंगे, तो वो क्या उनकी तकलीद कर जाएंगे या नहीं करेंगे? अच्छा, बुनियादी तौर पे वैस भाई तकलीद का इनकार करते हैं, दलील के साथ हर एक की पैरवी के कायल अहले हदीस, ये बात ध्यान में रखें। अच्छा, दलील बा दलील पैरवी के तो हम पे वाजिब है। एक बात आप हैं, चाहे आप हैं, आप मेरे सामने हदीस रसूल रख दें, अहले हदीस का ये नुक्ता नजर नहीं है कि मैं ये आपकी तकलीद कर रहा हूं। हम रफ़े दैन इसलिए करते हैं कि हदीस रसूल है, इसलिए नहीं करते अहले हदीस हैं। अब ये थोड़ा डिफरेंस समझे। तो हदीस आप लेके आ जाएंगे, उसको हम मानेंगे। इसी तरह इमाम महदी के ऊपर जब निशानियां पूरी हो जाएंगी कि ये इमाम महदी हैं, जो सबसे बड़ी निशानी है, मसलन कि उनके खिलाफ जो लश्कर निकलेगा वो पूरे का पूरा जमीन में धंस जाएगा, तो हुज्जत कती कायम होगी ना कि ये पूरे का पूरा लश्कर अहले हदीस ने, हदीस भी फैली हुई माशरे में, पता है इसके खिलाफ जो लश्कर निकलेगा पूरे का पूरा धंस जाएगा। उसके बाद उनकी पैरवी करना तो वाजिब हो गया। उस वक्त तकलीद करेंगे ना? फिर तकलीद से मुराद यहाँ पे दलील वाजिब देखें, तकलीद नहीं होगी। इमाम महदी ने कोई नया दीन तो नहीं इजाद करना, उसी दिन की उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़नी है, हमने वैसे ही पढ़नी है। जैसे उन्होंने पढ़ी इमाम महदी को इमाम मानना, या इमाम बुखारी को, इमाम मुस्लिम को, इमाम अबू हनीफा को, ये भी आप मिसकंसेप्शन खत्म करें ताकि ऑडियंस को भी पता लगे हम इन सबको इमाम मानते हैं, लेकिन इनकी तकलीद के कायल नहीं। तकलीद ये कहते हैं बिला तकलीद की जो हमारी डेफिनेशन जिसको हम जिसके खिलाफ है वो ये है, तकलीद कहते हैं इमाम के हर कौल फेल अमल को बगैर दलील कबूल कर लेना, बस ये नहीं हम कायल। यानी ये बात दलील हम कायल है। अब बात समझे, बगैर दलील क्यों? बगैर दलील लॉजिक भी नहीं बनती, बगैर दलील हम नहीं कायल, हम बा दलील कायल है, बस इतना और आसान कर देना, इमाम महदी के अलैहिस्सलाम की भी तकलीद नहीं करेंगे। तकलीद नहीं होनी, उनकी तो इत्तिबा नहीं है। देखिए रसूलुल्लाह की इत्तिबा होती है, रसूलुल्लाह की पैरवी होती है, अइम्मा की भी पैरवी होनी चाहिए। इमाम महदी की भी पैरवी होगी, इमाम महदी की भी तकलीद नहीं होगी, हुजूर की भी तकलीद नहीं होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाहिद कायनात में ऐसी शख्सियत है कि उनकी तकलीद होगी। क्यों? कि वो मासूम अनिल खता है, उनसे तो गलती हो नहीं सकती। उनसे कोई बंदा रसूलुल्लाह से कह सकता है आपके पास इस बात की क्या दलील है? हजरत अबू बकर से तो लोगों ने पूछा ना कि आपके पास इस बात की क्या दलील है। रसूलुल्लाह के बाद सबसे अफजल हजरत अबू बकर, अगर उनसे पूछा जा सकता है आपके पास क्या दलील है। हजरत उमर से पूछा कि आपके पास क्या दलील है, हजरत उस्मान से पूछा कि हजरत अली से, मुतअद्दिद सैकड़ों वाकयात में आपको बता सकता हूं। हजरत अबू बकर की भी तकलीद नहीं हो सकती, हालांकि वो राशिद खलीफा है, खलीफा राशिद है, उनके पास ये सनद मौजूद है, उनके पास ये सनद मौजूद है कि खुलाफाए राशिदीन की सुन्नत के ऊपर अमल करना चाहिए। और किसने मुखालफत की सबसे पहले? हजरत उमर ने। आपको पता है ना ये वाकया, चोर आया तो जब उसके दूसरे हाथ के कटने की बारी आई, हजरत अबू बकर नरम दिल थे, उन्होंने कहा अगर इसका हाथ काटा तो बैतुल खला, इस्तिंजा, खाना पीना कैसा खाएगा, तो उन्होंने ऑर्डर जारी किया इसके पाँव को काट दिया जाए। तो तुमने आगे क्या कहा था, आपके पास इस अमल की क्या दलील है? तकलीद है अबू बकर की भी नहीं। और क्या जुमला कहा, अस्सुन्नतुल यद, हाथ को काटना मदीने वाले की सुन्नत है। अबू बकर, उनके फतवे के सामने आपका हुक्म नहीं चल सकता। असल बात ये है, तकलीद करना ये होता है, हम रफ़े दैन इसलिए करते हैं कि हदीस रसूल है कि बेटे हजरत उमर के हजत मत्तों के ऑर्डिनेंस की मुखालफत करते हैं। हजरत उमर ने हजत मत्तों पे पाबंदी लगा दी कि यार ये खाना काबा में गया हूं, वीरान है, लोग हज के साथ उमरा करते हैं, अलग अलग कर दिए जाए। तो अब्दुल्लाह इब्न उमर ने पहला इहराम बांधा, हजत मत्तों की लब्बैक की। हजरत उमर ने भेजा, पकड़ के ले आए। तो उन्होंने कहा मेरे बेटे हो के मेरे ऑर्डिनेंस की मुखालफत। उन्होंने कहा बाबा हजत मत्तो इस मदीना वाले की सुन्नत है, जिसकी कब्र के ऊपर आप आज साथ खिताब कर रहे हैं, उसकी सुन्नत को मानू के अपने बाप के फतवे को। तकलीद हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान की भी सिर्फ अल्लाह के रसूल, सिर्फ अल्लाह के रसूल की। और असल बात यह है कि वजह यह है कि बगैर बादलील हवाला तो इमामों का भी कबूल है, आपका कबूल है। आप बात नहीं समझ रहे, बस थोड़ा फर्क है समझने का। आप भी हदीस रसूल ले हैं तो मेरे लिए वाजिब तकलीद है। तो ये गैर मुकल्लिद क्या होता है जी? गैर मुकल्लिद कौन होता है? गैर मुकल्लिद तो वो होगा जब कोई मुकल्लिद भी चीज होती हो। तो गैर बदबू कभी आपने सुना है? गैर बदबू, बदबू सुना है ना? बदबू का उलट क्या होता है? खुशबू। गैर बदबू नहीं होता, खुशबू होता है। तो मुकल्लिद होना तो बदबू है।
اسلام تو کنڈم کرتا ہے تقلید کو. تقلید از دا موسٹ نٹوریس ورڈ آن دا فیس آف ارتھ. قرآن و حدیث کی روشنی میں مجھے کسی آیت اور حدیث میں اس کا نام آپ اچھی خوبی کے ساتھ بتائیں. تقلید کر, ایون نبی علیہ السلام کے لیے بھی تقلید کا لفظ یہ ہے, کیا ہے؟ متبع سنت, اطیع اللہ و اطیع الرسول. ٹھیک ہے جی, فاتبعونی. نبی علیہ السلام کے بھی ہم مقلد نہیں ہیں, یہ بھی گستاخانہ کلمہ ہے. قرآن نے اس کو کنڈیم کیا ہے سورہ یوسف کی آیت نمبر 106 میں, کہ اپنے آپ کو مقلد نہیں نبی علیہ السلام کا کہنا. کیسے؟ وہ سنیں, سورہ یوسف آیت نمبر 106. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں جی 106 میں تو وہ آیت ہے نا, وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. ایک اور آیت ہے, ہاں یہ آیت ہے 108. قل هذه سبیلی ادعو الی اللہ. اے نبی علیہ السلام آپ فرما دیجئے کہ یہ میرا سیدھا راستہ ہے, میں اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتا ہوں. علی بصیرۃ, پوری آنکھیں اور وجہ بصیرت کے ساتھ, مقلد نہیں. انا ومن اتبعنی, میں بھی آنکھیں کھول کے چل رہا ہوں اور میری اتباع کرنے والے بھی آنکھیں کھول کے چل رہے ہیں, مقلد نہیں ہے میرے. تقلید تو نبی علیہ السلام کی بھی نہیں ہے, حالانکہ وہ واحد ہستی ہیں جن کے پیچھے آپ آنکھیں بند کر کے بھی آپ چل سکتے ہیں, لیکن یہ لفظ ہی اتنا برا ہے کہ نبی علیہ السلام کے لیے بھی اس کو استعمال کرنا توہین سمجھا گیا. ہم نہ مقلد ہیں نہ غیر مقلد, ہم متبع سنت ہیں. جس امام مہدی نے قرب قیامت میں تھوڑے سے عرصے کے لیے آنا تھا, اس کا ذکر تو موجود ہے ابو داؤد کے اندر, مسند احمد کے اندر, مشکات کے اندر, کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ میری بیٹی فاطمہ کی اولاد میں سے میرے ہی نام پر محمد بن عبداللہ المہدی ایک شخص نہ پیدا ہو جائے جو پوری دنیا کو انصاف سے بھر دے گا. جس نے اینڈ پہ تھوڑے عرصے کے لیے آنا ہے اس کے بارے میں حدیثیں ہیں, اور جن اماموں نے ریٹائر ہی نہیں ہونا ان کے بارے میں تو ہزاروں حدیثیں ہونی چاہیے تھیں. جاؤ کوئی لے کے آؤ, کوئی بھی نہیں, وہ تمہارے بنائے ہوئے امام ہے اور ان کا بھی کوئی قصور نہیں ہے. انہوں نے کبھی کلیم نہیں کیا. شاہ ولی اللہ دہلوی نے حجت اللہ البالغہ میں تقلید کو اس امت کی تباہی کی سب سے بڑی وجہ بتایا, لیکن حنفیوں کو سلیکٹو اسٹڈی کروائی جاتی ہے. انہوں نے یہاں تک لکھا ہے کہ اماموں کی تقلید نے امت میں گمراہی کا دروازہ کھولا ہے, اندھی تقلید نے. انہوں نے یہاں تک حجت اللہ البالغہ میں لکھا ہے کہ اماموں نے تو خود فرمایا تھا کہ اگر ہمارے قول کی دلیل معلوم نہ ہو تو آپ نے اس پہ عمل نہیں کرنا. امام حنیفہ کا قول, شافعی کا, مالک کا, امام حنبل کا, امام مالک کا وہ قول نقل کیا ہے کہ رسول اللہ کے علاوہ کوئی ایسا شخص نہیں کہ جس کی ہر بات مقبول ہو اور کوئی بات مردود نہ ہو. اور یہ اپنے آپ کو کہتے ہیں شاہ ولی اللہ حنفی تھے. شاہ ولی اللہ تو تھوڑی منجی ٹھوک کے گئے نا, سارے منجیاں ٹھوکی ہیں لیکن وہ کتابیں لکھی رہ گیا. انجینئر صاحب اس لیے بدنام ہوئے کہ وہ لا کے آپ کے سامنے رکھ دیے انہوں نے. جی, تو آپ لوگوں نے علامہ ہشام الہی ظہیر صاحب اور انجینئر صاحب کا پوائنٹ آف ویو سنا, اور زیادہ ڈفرنس نہیں تھا, بس تھوڑا سا تھا. باقی جو چیزیں تھیں وہ ایک پیج پہ دونوں انجینئر صاحب اور علامہ ہشام الہی ظہیر صاحب تھے کہ تقلید جو ہے وہ اندھی تقلید کسی کی نہیں کرنی چاہیے, چاہے کوئی بھی ہو. علامہ صاحب نے بس تھوڑا سا یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ نبی اسلام کی 100% ہم تقلید کر سکتے ہیں, کرتے ہیں. اور انجینئر صاحب کا تھوڑا سا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ ہم نبی اسلام کی 100% اس طرح تقلید نہیں کر سکتے, کیونکہ انہوں نے کچھ آیات قرآن کی پیش کی اور احادیث پیش کی, تو وہ ان معنوں میں کہہ رہے تھے کہ ہم ان کی تقلید نہیں کر سکتے. باقی ان کی جو ہے اختلاف تو ان سے نہیں ہو سکتا, نبی اسلام کے علاوہ باقی ہر انسان سے اختلاف ہو سکتا ہے, نبی اسلام کے ساتھ اختلاف نہیں ہو سکتا. تو اس کے بعد علامہ صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم تقلید نہیں کرتے کسی چیز کی بھی, حالانکہ وہ تھوڑی بہت جو ہے آج کل کرنے لگ گئے انجینئر صاحب کی ضد میں آ کے, جیسا کہ 2812 حدیث اور کچھ اور بھی احادیث ہیں جس کا مطلب وہ انکار تو نہیں چلے, وہ مفہوم جو ہے وہ اس کا اور بیان کرتے ہیں جو کہ ایکچوئل مفہوم ہوتا ہے وہ اس طرح بیان نہیں کرتے پبلک کے سامنے. تو ان کے جو کچھ بزرگ ہیں اہل حدیث جو اس طرح بکس لکھ کے چلے گئے ہیں, تو ان کی جو پیروی کرتے ہوتے ہیں کہ انہوں نے اس طرح کہا تھا, انہوں نے اس طرح کہا تھا, اور ان کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. حالانکہ احادیث میں جو ہے وہ کلیئر کٹ چیزیں لکھی ہوتی ہیں, لیکن ان چیزوں کو وہ آج کل نہیں مان رہے, تھوڑا بہت جو ہے وہ پٹری سے ہٹے ہوئے ہیں. خیر, جو منہج اہل حدیث ہے وہ اس چیز کو تقلید کو نہیں مانتا, اندھی تقلید کو, حالانکہ بریلوی اور دیوبندی اور حنفی جتنے بھی ہیں وہ اس چیز کو مانتے ہیں. تو آپ لوگ بتائیے کہ انجینئر صاحب کا اور علامہ ہشام الہی ظہیر صاحب کسی پوائنٹ پہ تو ایک ہیں, تو ان کا آپ کا پوائنٹ آف ویو کیسا لگا, اور آپ دونوں سے متفق ہیں یا پھر علامہ ہشام الہی ظہیر صاحب سے آپ وہ احادیث جو نہیں مانتے, کچھ مطلب ان کا مفہوم اور بیان کرتے ہیں, اس سے متفق نہیں ہے؟ تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.